प्यारे दोस्तों, आज के इस मालूमाती वीडियो में जानेंगे कि इमाम के पीछे जमात से नमाज पढ़ने का सही तरीका क्या है, मुक्तदी क्या कुछ पढ़ेगा और कहां खामोश रहेगा। क्योंकि इमाम के पीछे नमाज पढ़ते हुए बहुत से लोग गलतियां कर जाते हैं। कुछ गलतियां इतनी बड़ी होती हैं कि जिनकी वजह से उनकी नमाज ही नहीं होती। लिहाजा आज कुछ इसी तरह के मसाइल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जिन्हें जानकर आपको और मुझे बहुत ज्यादा फायदा हासिल होगा इंशाअल्लाह। जब आप कोई भी नमाज पढ़ रहे हैं तो उस नमाज की नीयत का होना बहुत जरूरी है। बगैर नीयत के नमाज नहीं होती। नीयत कहते हैं पुख्ता इरादे को। जुबान से नीयत करना ये कोई जरूरी नहीं है, बल्कि मुस्तहिब है। सबसे पहले नमाज की नीयत करें, उसके बाद इमाम साहिब अल्लाह अकबर कहकर नमाज शुरू करेंगे। मुक्तदी के लिए भी यही हुक्म है कि वो भी अल्लाह अकबर कहकर नमाज शुरू करे। लेकिन यहाँ पर एक गलती बहुत सारे लोग करते हैं। वो ये गलती है कि जब इमाम साहिब अल्लाह अकबर कहें तो बहुत से लोग इमाम से पहले अल्लाह अकबर कहकर नमाज शुरू कर देते हैं। अगर किसी मुक्तदी ने इमाम से पहले अल्लाह अकबर कह दिया, यानी इमाम ने अभी अल्लाह कहा है और मुक्तदी ने अल्लाह अकबर कह दिया, तो अब उसकी नमाज ही शुरू नहीं होगी। इसलिए यहाँ इस चीज का ख्याल रखा जाए कि जब इमाम साहिब अल्लाह अकबर कह दे तो इसके बाद फिर मुक्तदी अल्लाह अकबर कहे। अगर मुक्तदी इमाम से पहले अल्लाह अकबर कहेगा तो उसकी नमाज नहीं होगी। अगर इस तरह का कुछ आपके साथ भी हो जाए तो नमाज शुरू से यानी तकबीर कहकर दोबारा नमाज शुरू की जाए। अब यहाँ पर तकबीर तहरीमा में जो गलती की जाती है वो ये है कि इमाम से पहले अल्लाह अकबर कहकर नमाज शुरू कर दी जाती है। तो इस चीज का बहुत ज्यादा ख्याल रखा जाए। प्यारे दोस्तों, अब इमाम साहिब जब नमाज शुरू करेंगे तो सबसे पहले सना पढ़ेंगे। इमाम भी सना पढ़ेगा और मुक्तदी के लिए भी यही हुक्म है कि वो सना पढ़े। सना पढ़ने के बाद इमाम साहिब किरात शुरू करेंगे। तो मुक्तदी के लिए हुक्म ये है कि अगर उसने सना पढ़ ली है तो वो खामोश हो जाए। ताउस तस्मिया वगैरह ये मुक्तदी नहीं पढ़ेगा, सिर्फ सना पढ़ेगा। अगर सना पढ़ ली और इमाम ने अभी किरात शुरू नहीं की तो वो खामोश खड़ा रहे। अगर इमाम साहिब ने किरात शुरू कर दी और मुक्तदी ने अभी सना मुकम्मल नहीं की तो मुक्तदी के लिए हुक्म ये है कि जैसे ही इमाम साहिब किरात शुरू करें तो फौरन वहीं पर खामोश हो जाए। अगर उसकी सना मुकम्मल नहीं हुई तो वो अपनी सना मुकम्मल ना करे, फौरन खामोश हो जाए और खामोशी के साथ किरात सुने। इसके बाद इमाम साहिब सूरत फातिहा पढ़ेंगे और बाद में कोई भी सूरत साथ मिलाएंगे, लेकिन मुक्तदी खामोशी के साथ किरात सुनेगा। किरात खत्म होने के बाद इमाम साहिब अल्लाह अकबर कहकर रुकू में जाएंगे। अब मुक्तदी के लिए भी यही हुक्म है कि वो भी अल्लाह अकबर कहकर रुकू में जाए। बहुत से लोग यहाँ तकबीर नहीं कहते और बगैर तकबीर के ही रुकू में चले जाते हैं। नमाज हो जाती है लेकिन बेहतर नहीं है। मुक्तदी भी अल्लाह अकबर कहकर रुकू में जाए। अब रुकू में जाएंगे तो रुकू की तस्बीह पढ़ेंगे। सुबहान रब्बियल अजीम 3, 5 या 7 मरतबा पढ़ें। इसके बाद इमाम साहिब सामी अल्लाहु लिमन हामिदा कहकर खड़े होंगे। अब मुक्तदी के लिए भी यही हुक्म है कि वो खड़ा हो जाए। लेकिन मुक्तदी जब खड़ा होगा तो वो पढ़ेगा रब्बाना लकल हम्द। इसके बाद इमाम साहिब सजदे के लिए तकबीर कहेंगे अल्लाह अकबर और फिर सजदे में जाएंगे। मुक्तदी के लिए भी यही हुक्म है कि वो भी अल्लाह अकबर कहकर सजदे में जाए। फिर 3, 5 या 7 मरतबा तस्बीह पढ़ेगा। इसके बाद इमाम साहिब अल्लाह अकबर कहकर सजदे से उठेंगे और बैठ जाएंगे। मुक्तदी के लिए भी यही हुक्म है कि वो भी बैठ जाएगा। फिर इसी तरह अल्लाह अकबर कहकर इमाम साहिब दूसरा सजदा करेंगे। मुक्तदी भी अल्लाह अकबर कहकर दूसरे सजदे में जाए और तस्बीह पढ़े। इसके बाद इमाम साहिब अल्लाह अकबर कहते हुए दूसरी रकात के लिए खड़े होंगे। मुक्तदी भी अल्लाह अकबर कहते हुए दूसरी रकात के लिए खड़ा हो जाएगा। अब जब दूसरी रकात के लिए खड़ा होगा तो अब मुक्तदी कुछ भी नहीं पढ़ेगा, खामोशी के साथ खड़ा हो जाएगा। अल्लाह अकबर कहकर खामोशी के साथ खड़ा हो जाएगा। फिर इमाम साहिब किरात शुरू कर देंगे। फिर वो अल्लाह अकबर कहकर रुकू में जाएंगे। अब भी उसी तरह जिस तरह पहले अल्लाह अकबर कहकर रुकू में गए थे, रुकू की तस्बीह भी इसी तरह सजदे में। अब जब 2 सजदे हो जाएं तो 2 रकातें हो जाएंगी। इसके बाद इमाम साहिब अल्लाह अकबर कहकर अत्ताहियात में बैठ जाएंगे। यहाँ पर अत्ताहियात पढ़ी जाएगी। अब यहाँ पर यह समझने वाली बात है कि अगर इमाम साहिब ने अत्ताहियात पढ़ ली तो वो अत्ताहियात से खड़े हो जाएंगे।
اگر 3 رکعت یا 4 رکعت والی ہو، اگر 2 رکعت والی ہو تو اتحیات پڑھیں گے، اس کے بعد درود پاک پڑھیں گے، پھر اس کے بعد دعا پڑھیں گے اور پھر سلام پھیر کر نماز ختم کریں گے۔ لیکن اگر 3 یا 4 رکعت والی نماز ہے تو تب اگر مقتدی نے پڑھ لیا اتحیات اور امام ابھی کھڑا نہیں ہوا، اس نے ابھی تکبیر نہیں دی کھڑا ہونے کے لیے، تو مقتدی خاموش بیٹھ جائے گا۔ اگر مقتدی سے پہلے امام صاحب نے اتحیات پڑھ لی اور وہ کھڑا ہو گیا جبکہ ابھی مقتدی کی اتحیات مکمل نہیں ہوئی، تو اب مقتدی اتحیات کو مکمل کیے بغیر کھڑا نہیں ہو سکتا۔ اس کے لیے حکم یہی ہے کہ وہ پہلے اتحیات مکمل کرے پھر کھڑا ہو۔ ایک صورت یہ ہے کہ اگر مقتدی کو یہ خطرہ ہو کہ میں اگر اتحیات ختم کروں گا تو امام دوبارہ تیسری رکعت کے رکوع میں چلا جائے گا، تو اب اس کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ اپنی اتحیات کو وہیں چھوڑ دے اور تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہو جائے۔ اب تیسری رکعت میں بھی امام کے پیچھے خاموشی کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے۔ تیسری رکعت میں امام صاحب خاموشی کے ساتھ قرات کریں گے، پھر رکوع اور سجود کے بعد تیسری رکعت مکمل ہو جائے گی۔ اس کے بعد چوتھی رکعت بھی اسی طرح ادا کریں گے۔ امام کے پیچھے خاموشی کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے۔ مقتدی قرات نہیں کرے گا بلکہ وہ خاموشی کے ساتھ کھڑا رہے گا، چاہے امام صاحب آہستہ آواز میں قرات کرے یا بلند آواز میں، مقتدی خاموش رہے گا۔ مقتدی ثنا، رکوع کی تسبیح، سجدے کی تسبیح اور اس کے بعد اتحیات پڑھے گا۔ چوتھی رکعت پوری ہونے کے بعد اتحیات میں بیٹھیں گے۔ اب یہاں پر اتحیات مقتدی بھی پڑھے گا اور امام صاحب بھی پڑھیں گے، درود پاک مقتدی بھی پڑھے گا، امام صاحب بھی پڑھیں گے۔ اسی طرح دعا مقتدی اور امام صاحب دونوں پڑھیں گے۔ اگر امام صاحب نے دعا بھی مکمل کر لی اور سلام کا وقت آ گیا لیکن مقتدی نے ابھی ختم نہیں کی، تو اب وہ انتظار نہ کرے، اب وہ امام صاحب کے ساتھ سلام پھیر دے۔ لیکن اگر مقتدی نے پڑھ لیا ہے تو خاموشی کے ساتھ بیٹھ جائے اور امام صاحب کے سلام پھیرنے کا انتظار کرے۔ اگر کسی نے اتحیات نہیں پڑھی اور وہ جان بوجھ کر خاموش رہا تو اس طرح نماز ہو جائے گی لیکن مکروہ تحریمی ہوگی۔ پیارے دوستو، یہ تھا امام صاحب کے پیچھے نماز پڑھنے کا صحیح طریقہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ ایک غلطی یہ بھی ہوتی ہے کہ اگر آپ جماعت کے لیے دیر سے گئے اور امام صاحب رکوع کی حالت میں ہیں اور سامع اللہ کہہ کر کھڑے ہو گئے، بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس وقت آ کر رکوع میں جاتے ہیں اور پھر کھڑے ہوتے ہیں حتیٰ کہ امام صاحب سجدے میں جا چکے ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں آپ نماز میں شامل تو ہو جائیں گے لیکن وہ رکعت آپ کی گنتی نہیں ہوگی، وہ رکعت آپ کو دوبارہ پڑھنی ہوگی، وہ رکعت شمار نہیں ہوگی۔ رکعت تب شمار کی جائے گی جب امام کو آپ رکوع میں پالیں۔ امام صاحب رکوع میں ہیں، آپ اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کریں، پھر اسی وقت اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں چلے جائیں۔ اگر آپ امام صاحب کے ساتھ رکوع ادا کر لیتے ہیں تب تو آپ کی وہ رکعت شمار کی جائے گی، لیکن اگر امام صاحب کھڑے ہو گئے تو وہ آپ کی رکعت قائم نہیں ہوگی۔ ہاں، آپ کی نماز ضرور شروع ہو جائے گی، وہ رکعت آپ بعد میں پڑھیں گے۔ جب امام صاحب سلام پھیر دیں تو پھر آپ سلام نہیں پھیریں گے اور دوبارہ کھڑے ہو کر جو رکعتیں آپ کی اس فرض نماز کی رہ گئی ہوں وہ پڑھ کر پھر سلام پھیریں گے۔ اگر آپ امام صاحب کو رکوع میں پالیں پھر بھی آپ نے 2 مرتبہ اللہ اکبر کہنا ہے، ایک مرتبہ اللہ اکبر سے نماز شروع کرنی ہے اور دوسری مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جانا ہے۔ ایسا نہ کرنے والے کی نماز نہیں ہوگی اور اسے چاہیے کہ وہ دوبارہ نماز شروع کرے۔ پیارے دوستو، آئیے آج مل کر یہ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب مسلمانوں کو نماز پنجگانہ با جماعت ادا کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ درخواست ہے کہ نیچے کومنٹ باکس میں اللہ کا کوئی سا بھی خوبصورت نام ضرور تحریر فرما دیں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔